हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, खुश रहिए, अच्छे से रहिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आपके साथ यूँ वीडियो रिएक्शन करती रहूँ और आपको पसंद भी आए। आज मैं जिस वीडियो पर रिएक्शन करने वाली हूँ उस वीडियो का टाइटल है खुदा के करीब होना चाहते हो तो सुनो। मौलाना साकिर अली नूरी जी का बयान है। इनके बयान वाकई में बहुत अच्छे होते हैं और बहुत बारीकी से समझाते हैं हर चीज़ को कि क्या करने से क्या होता है। तो ये वीडियो लिया है मैंने सद्दाम इस्लामिक चैनल से इस वीडियो में, लेकिन ये क्या बताने वाले हैं खुदा के करीब होना चाहते हैं तो वीडियो सुनकर पता चलेगा। हर कोई शख्स ये फिर बाकी चाहता बातें है हम बाद में करते हैं कि खुदा से करीब हो जाए। फुतुहुल गैब सैयदना गौसुस सकलैन रदियल्लाहु मौला तबारक व तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, फरमाते मैं सो रहा था, आलमे ख्वाब में मैंने एक बुजुर्ग को देखा। वो बुजुर्ग मुझसे सवाल करते हैं, शेख मैं खुदा से करीब होना चाहता हूं, मुझे कोई नुस्खा अता फरमाए। हालांकि यही बड़ा लंबा टॉपिक है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। उसके बावजूद भी अब आप देखें सवाल पूछ रहे हैं, गौसे पाक से नुस्खा पूछ रहे हैं। हम ये सब सवाल कहाँ करते हैं? हम तो गौसे पाक के यहाँ भी गए तो बंगला मिल जाए, गाड़ी मिल जाए, पैसा मिल जाए, कहाँ वहां जाकर हम खुदा से करीब होने की भीख मांगते हैं। मदीने जाकर भी दुनिया, काबे के सामने भी दुनिया, गौसे पाक की बारगाह में भी दुनिया और गरीब नवाज की बारगाह में भी दुनिया। लेकिन अल्लाह वाले बड़े होशियार होते हैं, वो पते का सवाल करते हैं। सवाल किया उन्होंने आलम ख्वाब में, या शेख मैं अल्लाह से करीब होना चाहता हूं, कोई नुस्खा मुझे अता फरमाए। अब गौर से सुनिए, सैयदना गौसे पाक रदियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, एक है रब से करीब होने की इब्तिदा और एक है रब से करीब होने की इंतहा। एक है इब्तिदा, एक है इंतहा। सैयदना गौसे पाक रदियल्लाहु तआला अन्हु से उन्होंने सवाल किया, हुजूर अल्लाह से करीब होने की इब्तिदा क्या है? भाई मैं आपको समझाऊं कि मैं जो है वो बॉम्बे से यहाँ के लिए आया तो वो मेरी इब्तिदा थी। मैंने सफर शुरू किया अपने घर से और यहाँ पहुंचा, ये मेरी इंतहा। तो स्टार्ट मैंने वहां से लिया यहाँ आने के लिए। तो अब अगर कोई बंदा अल्लाह के करीब होने के लिए सफर शुरू करना चाहता है तो स्टार्ट कहां से ले, इब्तिदा कहां से करे? तो गौसे पाक फरमाते, एक है अल्लाह से करीब होने की इब्तिदा और एक है इंतहा। अल्लाह से करीब होने की इब्तिदा है वरा और उसके करीब होने की इंतहा है तस्लीम व रज़ा व तवक्कुल। यानी अगर कोई अल्लाह से करीब होना चाहता है तो सबसे पहले उसे वरा इख्तियार करना होगा। वरा क्या है? ये तकवा से भी ऊपर का दर्जा है। तकवा उसे कहते हैं कि हराम से बचना और वरा उसे कहते हैं कि मुश्तबा चीजों से बचना, ये वरा है। तो अगर कोई अल्लाह से करीब होना चाहता है तो उसे इब्तिदा करनी होगी वरा से, यानी हराम से तो बचो, डाउटफुल चीजों से भी उसे बचना होगा। हमारे यहाँ क्या है, किसी भी होटल में घुसे, ला भाई जा चिकन तंदूरी लेकर, मालूम ही नहीं क्या हो रहा, कुछ भी खा रहे हैं। ये चॉकलेट, वो चॉकलेट, ये गोश्त, अरे भाई बिस्मिल्लाह फोड़ के सब जब मौलाना अभी कहाँ आप आज के दौर में, ये सब चल रहा है। और गौसे पाक फरमाते हैं वरा, और ये बात याद रखें, जैसी ग़िज़ा वैसा असर इंसान पर होता है।
جن جانوروں کو اسلام میں حرام کیا گیا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ بعض جانور تو نجس ہیں اور بعض کی عادتیں اللہ نہیں چاہتا کہ وہ عادتیں انسان میں آئیں. تو اگر کوئی اللہ سے قریب ہونا چاہتا ہے تو اس کی ابتدا ہے ورا. آپ آج سے مشتبہ چیزوں سے بھی بچنا شروع کرو, اللہ سے قریب ہونے کا آپ کا سفر شروع ہو جائے گا. اور پھر یہ سفر کرتے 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 جب آپ کو یہ جاننے کی ضرورت پڑ جائے کہ میرا سفر اب کتنا دور رہ گیا ہے اور میں اللہ عز و جل کے کتنا قریب ہوا ہوں, کیا بالکل قریب ہو گیا, تو جب کیفیت یہ بن جائے, تسلیم و رضا و توکل یہ کیفیت بن جائے, تو سمجھ لینا کہ اللہ کے قرب کی دولت سے اللہ نے مالا مال فرما دیا. اب یہ تسلیم و رضا و توکل کیا ہے یہ بھی تفصیل طلب موضوع ہے, مختصر سے وقت میں نہیں سمجھا سکتا, لیکن ایک واقعے کے ذریعے میں سمجھا کر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. رضا, اس کو سمجھ لیجیے آپ. اور اگر ہم اس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ہماری خود کی پوزیشن ہمارے آئینے میں ہم کو نظر آ جائے گی کہ ہم کیا ہیں. ایک بڑھیا تھی, رضا کس کو کہتے ہیں, ایک بڑھیا تھی, چل رہی تھی راستے سے, ٹھوکر لگی اسے, پیر کا ناخن نکل گیا اور خون بھی بہنے لگا, لیکن وہ مسکرا رہی تھی. وہ کیا کر رہی تھی, مسکرا رہی تھی. لوگوں نے دیکھا تو کہا مائی تجھے درد نہیں ہو رہا, تو بولے نہیں. کہا ناخن نکل گیا, خون بہ رہا ہے اور تجھے درد نہیں ہو رہا, کہا نہیں. بڑی عجیب بات ہے. تو اب اس خاتون نے, اس ولیہ نے سوال پوچھنے والے سے پوچھا کہ بھائی ذرا یہ بتا کہ کیا میں یہ چاہتی تھی کہ میرا ناخن نکلے, کیا میں چاہتا تھا کہ میرا ناخن, میں چاہتی تھی کہ میرا ناخن نکلے. اس نے کہا نہیں آپ تو نہیں چاہتی تھی. کہا پھر کس کے چاہے سے ناخن نکلا, کس کے چاہے سے ناخن نکلا. کہا رب کے چاہے سے. کہا جب اس کی مرضی یہ ہے کہ میرا ناخن نکلے تو میں اس کی شکایت کیوں کروں, میں مسکرا کر یہ کہہ رہی ہوں تو جس میں راضی میں بھی اسی میں راضی ہوں. یہ ہے رضا. یہ جب یہ کیفیت بن جائے تو پھر بندہ تنہا نہیں ہوتا, وہ جہاں ہوتا ہے اللہ کی رحمت اس کے ساتھ ہوا کرتی ہے. اسی کو قرآن نے منشن کیا ہے, ان اللہ مع الصابرین. اب اپنی گفتگو کو جہاں سے شروع کیا تھا وہاں پر میں ختم کرتا ہوں. اب یہ سمجھ لو کہ تقوی سب سے بڑی دولت ہے اور متقی جنت کا وارث ہوا کرتا ہے, اور متقی کبھی تنہا نہیں ہوتا. قرآن کہتا ہے ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون, کہ بے شک اللہ متقی کے ساتھ ہے. اس لیے دنیا کی ساری طاقتیں مل کر کے بھی کسی اللہ کے ولی کو شکست نہیں دے سکتی, اس لیے کہ ان کا فوج پر بھروسہ ہوتا ہے اور ولی کا اپنے رب پر بھروسہ ہوا کرتا ہے. صحیح بات ہے. اگر خدا کے قریب ہونا چاہتے ہو تو گناہوں کے راستے کو چھوڑ دو. تمہیں خود محسوس ہوگا کہ ہاں ہم نے یہ کام چھوڑ دیا. خدا کو یاد کرتے ہو تو تمہیں خود اچھا فیل ہوگا, اور جو خدا جو آپ کو دیتا ہے اسی میں راضی ہونا چاہیے. جو خدا کی مرضی ہوتی ہے وہی ہوتا ہے. تو گائز یہ بات حقیقت ہے اور سچائی ہے, لیکن آج کل لوگ سمجھتے نہیں ہیں. لیکن سمجھنے کی بہت ضرورت ہے کہ جو ہمیں لکھا ہوتا ہے ہماری قسمت میں وہ ہمیں ملتا ہے. تو ہمیں خدا کے لیے اللہ کو ہمیں شکایت نہیں کرنی چاہیے. جو انہوں نے دیا ہمیں اسی میں خوش رہنا چاہیے اور ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ آپ نے جو اے مالک جو آپ نے ہمیں دیا ہے ہم اسی میں راضی خوشی ہیں. تو واقعی میں ویڈیو بہت اچھی تھی. آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, کمنٹ کیجیے اور مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیجیے تاکہ میں اسی طریقے کی ویڈیو آپ کے لیے اور لا سکوں. ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.